अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरफराज नेमत हेल्थ केयर। आज का जो मेरा नुस्खा है वो खूनी बवासीर के लिए है। अक्सर लोग ऐसे होते हैं कि जो ज़ुबान के जो एक चस्का होता है उसके पीछे लगे होते हैं, बाज़ारी चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, मुर्गन ग़िज़ाएँ जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तली हुई चीज़ें। और इसके अलावा जो जो चीज़ें होती हैं कि सरूर देती हैं, मुसरत देती हैं, यानी कि कुछ लोग, मेरा मतलब कहने का ये है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो टाइमिंग बढ़ाने के लिए या फिर अपनी जो अज़दवाजी एक टाइमिंग है उसको बढ़ाने के लिए शौकीन हज़रात, मेरा कहने का मतलब ये है कि जो शौकीन हज़रात हैं वो अक्सर ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं कि जो मैदे को ख़राब कर देती हैं। उनको वक्ती तौर के ऊपर तो कुछ ना कुछ फ़ायदा होता है, लेकिन बाद में जाके आगे जाके ये मामलात बहुत ख़राब हो जाते हैं। गर्म चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, तली हुई चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, और उसके अलावा खाने के फ़ौरन बाद अगर कोल्ड ड्रिंक वगैरह या कोई ठंडी मशरूब वगैरह कोई इस्तेमाल किया जाए तो वो भी मैदे में जाके ये मामलात ख़राब कर देता है। आपका हाजमा जो है वो भी सही नहीं रहता। उसी से आगे जाके ये बवासीर जो होती है वो हो जाती है। सबसे पहले उज़लाती असाबी तहरीक होती है जब, तो उस वक्त जो बवासीर है वो बादी होती है। अगर उसका इलाज कर लिया जाए तो वहीं पे मामला जो है ख़त्म हो जाता है। अगर उसका इलाज ना किया जाए और वो ऐसा ऐसा काम आगे बढ़ता रहे और जिस्म के अंदर जो सौदा है वो भी अपनी अपनी एक ख़ास मकदार से काफ़ी ज़्यादा आगे तक चला जाए, तो फिर जो वहाँ पे जो एक सुराख है पखाने की जगह का, तो वहाँ पे जब पखाना हम करते हैं तो उसके अंदर जो लुब्रिकेशन है उसकी कमी होती है, जिसकी वजह से जो पखाना है वो रगड़ के साथ खारिज होता है, और जब रगड़ लगती है बारीक बारीक सी वेनें होती हैं उनमें से खून रिसने लग जाता है, और ये खून जो होता है वो जिस्म के अंदर से खून आ रहा होता है, और उस वक्त जिस्म के अंदर खून की काफ़ी ज़्यादा कमी हो जाती है। और ये मामलात शुरू कहाँ से होते हैं, आपके सामने मैंने रखा है कि सबसे पहले तो ये ग़िज़ाई बेअतदाली की वजह से ये मामलात होते हैं। उसके बाद कुछ लोग जो शौकीन होते हैं वो इमसाकी अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, तो वो भी इस मसले का शिकार हो जाते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे लोग जो सिर्फ़ फ़र्श के ऊपर बैठ के काम करते हैं, फ़र्श के ऊपर बैठ के ज़्यादा अरसे तक काम करने वाले हजरात भी इसी बीमारी का शिकार हो जाते हैं। तो इसमें जो परहेज़ है वो सबसे पहले जो कि ग़िज़ाओं के साथ भी करना है आपने, लेकिन फ़र्श के ऊपर भी नहीं बैठना। बराह रास्त फ़र्श के ऊपर बैठ के अगर काम करते हैं तो वो भी एक वजह हो सकती है कि आपको बवासीर हो सकती है। इसके अलावा जिस्म के अंदर अगर सफ़रा की ज़्यादती हो गई हो तो उससे भी ये मामलात हो जाते हैं कि खूनी बवासीर जो है वो ज़्यादा हो जाती है। जब बादी बवासीर होती है तो उस वक्त तो सफ़रा की ज़रूरत होती है। अगर इलाज सही ना किया जाए और इलाज गलत होने की वजह से जो एक इर्तिकाई सूरत में सफ़रा ज़्यादा हो जाता है जिस्म के अंदर, तो उस वक्त जो है वो खूनी बवासीर हो जाएगी, और उसके साथ साथ आपके जिस्म में खून की कमी के साथ साथ जो ब्लड प्रेशर है वो भी हाई रहने लगता है। जिस्म के अंदर चिड़चिड़ापन सा आ जाता है, बात बात पे गुस्सा आता है, काम करने को दिल नहीं करता, और जिस्म जो होता है वो बोझल सा महसूस होता है। जो दिमाग है उसकी जो रगें हैं वो ऐसा महसूस होता है कि वो काफ़ी ज़्यादा अकड़ाव के साथ चल रही हैं, और फटने का ऐसे महसूस होता है कि रगें जो हैं वो फट जाएंगी। तो इस तरह काफ़ी ज़्यादा जिस्म के ऊपर प्रेशर होता है। तो जब खून की जो एक अखराज है वो अगर ज़्यादा हो जाए तो ये मामलात काफ़ी ज़्यादा जिस्म को नुकसान देते हैं। तो आप इसके लिए एक आसान सा मेरा नुस्खा है, वो आप इसको बना के इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपका सबसे पहले जो आपका मैदा है वो ठीक होगा, और मैदे के ठीक होने के साथ साथ आपकी जो मामलात हैं मकद के, यानी कि बवासीर है, बवासीर की शिकायत है आपको, तो वो आपकी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। आपको ऑपरेशन नहीं करवाना पड़ेगा। बवासीर का जो ऑपरेशन करवाते हैं वो इसका इलाज नहीं है। जब तक पीछे से जिस्म के अंदर से सफ़रा जो सौदा है वो अगर ज़्यादा हुआ है या सफ़रा ज़्यादा हुआ है, जब तक उसको एतदाल पे नहीं लाएंगे तो ऑपरेशन करवाने का जो एक ख़र्चा है या उसका जो अमल है वो ऐसे ही फजूल जाएगा। कुछ दिन आप ऑपरेशन के बाद ऐसे गुजारेंगे कि आपका जो ज़ख़म है वो कुछ ठीक होंगे, थोड़े ही अरसे के बाद आपको दोबारा बवासीर हो जाएगी। तो आप इसी तरह आप ऑपरेशन करवाते रहेंगे लेकिन जो आपकी बवासीर है वो ठीक नहीं होगी। अक्सर लोग ऐसे होते हैं कि जो ऑपरेशन भी करवा चुके होते हैं लेकिन उनकी जो बवासीर है वो दोबारा हो जाती है। तो उसकी वजह यही है कि पीछे से जिस्म के अंदर जो सौदा की ज़्यादती है
اس کا جو ہے وہ خاتمہ کیا جائے، اس کو اعتدال کے اوپر لایا جائے۔ اگر خونی بواسیر ہو گئی ہے تو پھر جو صفرا کی زیادتی ہے اس کو بھی آپ اعتدال پہ لائیں گے۔ جیسے ہی لبریکیشن جسم میں پوری ہوگی، جسم کے اندر جو اعصابی رطوبات ہیں وہ پوری ہوں گی، تو انشاءاللہ یہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ جیسے رطوبت ہوگی جسم کے اندر تو آپ کی جو پخانے کی نالی ہے اس میں بھی رطوبت ہوگی، لبریکیشن ہوگی۔ اس کے بعد جو پخانہ اخراج کرنے کا ٹائم ہے اس وقت وہ لبریکیشن جو ہوتی ہے وہ کام دیتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو قبض ہے، قبض کی وجہ سے پخانہ سخت ہوتا ہے، سدے بن جاتے ہیں اکثر لوگوں کو، تو وہ بھی انشاءاللہ اس سے ٹھیک ہو جائیں گے۔ جب قبض ہوتی ہے تو اس کے بعد یہ معاملات آگے چل پڑتے ہیں۔ تو کوشش کریں آپ جو آپ بازاری اشیاء ہیں یا امساکی ادویات ہیں تو ان سے آپ پرہیز کریں۔ ہاں، ایک مزاج کے مطابق اگر آپ کو ضرورت ہے، لیکن جب مزاج اس طرح کا ہوتا ہے تو اس وقت یہ علامت بھی نہیں ہوا کرتی۔ تو یہ علامت بھی اکثر لوگوں کو بواسیر بھی ہوتی ہے، لیکن وہ شوقین مزاج ہوتے ہیں، وہ امساکی ادویات، انتشاری ادویات جو ہے وہ استعمال زیادہ کرتے ہیں، اور شراب نوشی، سگریٹ نوشی، اس طرح کی جو نشہ آور ادویات ہیں، اس طرح کی وہ چیزیں استعمال کرتے ہیں تاکہ ان کا جو امساک ہے، جو ٹائمنگ ہے وہ بڑھتی رہے۔ کچھ عرصے تک تو ان کو یہ چیزیں فائدہ دیتی ہیں، لیکن جب جسم کے اندر سودا کی حد سے زیادہ زیادتی ہو جاتی ہے تو اس کے بعد یہ چیزیں بھی نقصان دینے لگ جاتی ہیں، کیونکہ جگر جو ہوتا ہے وہ بالکل ڈیمیج ہو چکا ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے میں آپ کے سامنے ایک نسخہ پیش کرنے جا رہا ہوں۔ اس نسخے کا اپنا جو مزاج ہے وہ اعصابی غدی ہے، یعنی کہ تر گرم۔ تو یہ جسم کے اندر رطوبات کو پیدا کر کے جسم کے اندر روکے گا، اور جب اس کی ضرورت پوری ہوگی تو انشاءاللہ جو آپ کے اندر کسی بھی علامت کی زیادتی ہوئی ہے، کوئی بھی علامت آپ کو محسوس ہو رہی ہے، تو وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی۔ تو چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ آپ نے سب سے پہلے یہ خیال کرنا ہے کہ جو غذائیں ہیں وہ بھی اسی حساب سے استعمال کرنی ہے۔ میں نے آپ کے سامنے بیماری کا جو مزاج ہے وہ بھی رکھا ہے، اور جو اس نسخے کا مزاج ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھا ہے۔ تو اسی حساب سے آپ نے غذائیں بھی استعمال کرنی ہے۔ جب یہ نسخہ استعمال کریں تو اعصابی جو غذائیں ہیں وہ استعمال کریں ساتھ۔ تو یہ اعصابی غذائی چارٹ جو ہیں یہ ویڈیوز کی شکل میں میرے اسی چینل کے اوپر موجود ہیں، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو کافی فائدہ ہوگا۔ تو چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ آسان سا نسخہ ہے، 2 چیزوں کا مرکب ہے۔ یہ آپ نے چھلکا ریٹھا لینا ہے۔ ریٹھا آپ بازار سے لیں گے، اس کے اندر سے ایک سخت سی اس کا جو بیج ہوتا ہے، گولی ہوتی ہے، وہ نکال دیں۔ اس کے اوپر سے جو چھلکا اتر رہا ہے وہ ہم نے کام میں لینا ہے۔ وہ چھلکا آپ 50 گرام لے لیں۔ اس کے بعد آپ سرخ رائی ایک ملتی ہے پنسار اسٹور سے، بالکل باریک دانے ہوتے ہیں سرخ کلر کے، تو وہ بھی آپ نے 50 گرام لینی ہے۔ یہ دونوں چیزیں ہم وزن لے کے ان کو پیس لیں، اچھی طرح پاؤڈر کر لیں، اور اس کے کیپسول بھر لیں 1000 mg کے۔ 1000 mg کے کیپسول مل جاتے ہیں 1 گرام کے، تو وہ آپ ان کو بھر لیں۔ ایک کیپسول صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ جب آپ دیکھیں کہ خون کی جو رکاوٹ ہے وہ ہو گئی ہے، خون رک گیا ہے، اور آپ کو جو مسئلہ ہے بواسیر کا وہ ابھی فی الحال ختم ہو گیا ہے، آپ کی جو شکایت ہے وہ ٹھیک ہو گئی ہے، تو پھر آپ کچھ دن کے لیے صبح شام استعمال کریں۔ اس سے یہ بھی ہوگا کہ آپ کا جو پخانہ ہے وہ بھی پتلا ہو سکتا ہے، قبض آپ کی ٹوٹ جائے گی، انشاءاللہ قبض ٹھیک ہو جائے گی۔ تو جب آپ دیکھیں کہ آپ کو اگر پخانہ بھی زیادہ مقدار میں آ رہا ہے اور اس کی جو باریاں وہ بھی بڑھ گئی ہیں، یعنی کہ 24 گھنٹے میں اگر 2-3 دفعہ آ رہا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، اگر اس سے زیادہ بار ہو گیا تو پھر آپ اس دوائی کو کم کر سکتے ہیں، پھر صبح شام کر دیں۔ انشاءاللہ جب آپ کو دوائی کم کرنے کی ضرورت پڑے گی تو انشاءاللہ جو آپ کی بواسیر ہے وہ بھی ختم ہو چکی ہوگی، جو خونی بواسیر ہے وہ بھی آپ کی ختم ہو چکی ہوگی۔ تو آپ اس نسخے کو بنا کے استعمال کریں، اور ساتھ میں جو غذائیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں وہ آپ نے جو پرہیز ہے وہ آپ نے پرہیز کرنا ہے، یعنی کہ خشک گرم اور گرم خشک اغذیہ جو ادویہ ہیں ان سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ اس کی جگہ پہ آپ نے گرم تر سے تر گرم جو غذائیں ہیں وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہوں۔ تو ابھی اس جو ویڈیو اس کا اختتام کرتے ہیں، تو پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔